Assalamu alaikum. Hope so all of you will be doing great. In today's video, we are going to talk about Pakistan Navy Sailor New Jobs 2026. इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा कि इसका नेक्स्ट रजिस्ट्रेशन डेट कौन सी होंगी, साथ साथ जो ब्रांचेस अनाउंस्ड होने जा रहे हैं उसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होंगी एंड हमारा टेस्ट पैटर्न क्या होगा। सो लास्ट तक आपने वीडियो लाजमी से देखनी है क्योंकि जो रजिस्ट्रेशन डेट है वो मैं आपको लास्ट में बताऊंगा। सो चले आइए अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बेटा जो ब्रांचेस अनाउंस्ड होंगे उसमें जो सबसे पहला ब्रांच है जिसमें सबसे ज्यादा बच्चे अप्लाई करते हैं, फॉर एग्जांपल अगर 100 बच्चे अप्लाई कर रहे हैं तो इसमें से 70 बच्चे ऐसे होंगे जो टेक्निकल ब्रांच में अप्लाई करेंगे। टेक्निकल ब्रांच में अप्लाई करने का जो मेन रीजन है वो ये है कि बाद में जब आप नेवी को ज्वाइन कर लेते हो तो टेक्निकल ब्रांच में फिर आपको मजीद ब्रांचेस भी दिए जाते हैं जो आप अपने पसंद की ले सकते हो। दैट्स व्हाई ज्यादातर बच्चे टेक्निकल ब्रांच में अप्लाई करते हैं। सबसे पहले अगर हम क्राइटेरिया में एज को देख ले तो एज 17 से लेके 20 ईयर्स तक है। इट्स मीन कि हमारी जो मिनिमम एज है वो कितनी होनी चाहिए, 17 होनी चाहिए, और जो हमारी मैक्सिमम एज है वो कितनी होनी चाहिए, वो 20 ईयर्स होनी चाहिए। यानी इसका मतलब ये है कि अगर 17 से एज कम है तब भी अप्लाई नहीं कर सकते, और अगर 20 से एज ज्यादा है तब भी हम अप्लाई नहीं कर सकते। ओके, इसी तरीके से अगर हम हाइट की बात करें, आपकी कद की बात करें, तो 5 फीट एंड 4 इंचेस आपका हाइट होना चाहिए। 5 फीट 4 इंचेस में से 1 इंच भी कम होगा तो इट्स मीन आप टेक्निकल ब्रांच के लिए अप्लाई नहीं कर सकते। अगर हम मैरिटल स्टेटस की बात करें तो अनमेरिड होना जरूरी है। अनमेरिड मीन यानी आपकी शादी नहीं हुई होगी। अच्छा, यहाँ पे मैरिटल स्टेटस से रिलेटेड मुझे एक बात याद आ गई। जो लोग शादीशुदा होते हैं उन लोगों ने अपना निकाह रजिस्टर नहीं किया होता नादरा के साथ, सो वो तब भी पाकिस्तान के कागजात में अनमेरिड होते हैं। लेकिन जब आप शादी करते हैं, अपने निकाह को रजिस्ट्रेट करते हो, देन आप पाकिस्तान के कागजात में, पाकिस्तान के डेटाबेस में फिर आप मैरिड शो होते हो। इसके अलावा अगर हम एजुकेशन की बात करें तो मैट्रिक साइंस में किया होगा, आर्ट्स वाले इसमें अप्लाई नहीं कर सकते, और मिनिमम मार्क्स आपके 65% होंगे। अगर 64% भी है तब भी आप टेक्निकल ब्रांच के लिए अप्लाई नहीं कर सकते, और एज यू पीपल नो सिर्फ इसमें मेल कैंडिडेट्स अप्लाई करेंगे। यहाँ पर एक कंफ्यूजन जो बच्चों को होती है वो होती है आई साइट का। आई साइट यहाँ पर 6/6 होना जरूरी नहीं है। अगर ग्लासेस के साथ आप सही देख सकते हो तो आप टेक्निकल ब्रांच में अप्लाई कर सकते हैं। अगर हम बात करें तो सेकंड ब्रांच, जिस तरीके से मैंने आपको पहले बताया कि सबसे ज्यादा बच्चे अप्लाई करते हैं टेक्निकल में, तो अगर वहां पर उनकी एलिजिबिलिटी पूरी नहीं हो रही हो तो दिन वो अप्लाई करते हैं मेरीन ब्रांच में। मेरीन ब्रांच में एज की जो क्राइटेरिया है वो थोड़ी सी ज्यादा है। अगर आप ओवर एज हो टेक्निकल के लिए तो फिर आप अपने मेरीन ब्रांच को चूज कर सकते हो। लेकिन मेरीन की जो ड्यूटीज होती हैं वो ज्यादातर सिक्योरिटीज की होती है, तो दैट्स व्हाई ज्यादातर बच्चे इसको प्रेफर नहीं करते। यहाँ पर जो एज है वो 17 से लेके 21 है। सेम वही बातें हैं जो मैंने आपको टेक्निकल में बताई। अगर 17 से कम है तब भी अप्लाई नहीं कर सकते, और अगर 21 से ज्यादा है तब भी आप अप्लाई नहीं कर सकते। अगर हम हाइट की बात करें तो यहाँ पर हाइट थोड़ी सी ज्यादा रिक्वायर्ड है। अगर हम टेक्निकल में देखें तो टेक्निकल में कितना था, 5'4" था, और अगर हम मेरीन में देखें तो मेरीन में कितना है, 5 फीट एंड 6 इंचेस है। मैरिटल स्टेटस वही बात आ जाती है, अनमेरिड है। एजुकेशन यहाँ पर मैट्रिक साइंस के साथ, और आपके मार्क्स 60% होने चाहिए। टेक्निकल में कितने थे, टेक्निकल में 65 थे, मेरीन में कितने हैं, 60%। अगर हम बात करें नेक्स्ट ब्रांच की तो वह है नेवल पुलिस। नेवल पुलिस भी एक अच्छी ब्रांच है, लेकिन यहाँ पर कुछ चीजें मुख्तलिफ है। यहाँ पर मिनिमम एज 16 और ज्यादा से ज्यादा 20 ईयर्स होनी चाहिए। दूसरी बात यह कि यहाँ पर हाइट की रिक्वायरमेंट थोड़ा ज्यादा है। हाइट आपकी रिक्वायर्ड है 5 फीट एंड 7 इंचेस। अगर हम मैरिटल स्टेटस की बात करें तो अनमेरिड, एंड एजुकेशन मैट्रिक, और 60% मार्क्स का होना जरूरी है। लेकिन यहाँ पर बात आ जाती है आई साइट की, तो आई साइट का 6/6 होना जरूरी है। तो अगर हम ओवरऑल कंपैरिजन करें और मैं आपके लिए एक ब्रांच चूज करूं कि इस ब्रांच में आपको जाना चाहिए, आपका फ्यूचर सिक्योर होगा, सबसे पहले बेटा मैं आपको एक चीज क्लैरिफाई कर दूं
وہ بچے جن کے گھر میں کمانے والے اور ہیں، باپ ہیں، بھائی ہیں، چاچو ہیں، یعنی کوئی کما رہا ہے، اور ابھی آپ نے کیا کیا، 10th کلاس پاس کیا ہے، آپ کے اوپر گھر کی رسپانسبلٹی نہیں ہے، دن میں آپ کو نیوی اوور آل ریکمینڈ نہیں کروں گا۔ نیوی میں آپ نے بالکل بھی نہیں جانا، بیکاز نیوی میں جا کے آپ اپنا فیوچر سیکیور نہیں کر سکتے۔ یہی 40,000 سیلری لیتے جائیں گے، وہ گھر بیچتے جائیں گے، لاسٹ میں ریٹائرڈ ہو جائیں گے، آپ کے پاس کچھ بھی نہیں ہوگا ماں سوائے فنڈ کے۔ اور اگر آپ کے فائنینشیل کنڈیشن صحیح نہیں ہے تو دن میں سب سے پہلے آپ کو پریفر کروں گا کہ آپ ٹیکنیکل برانچ میں اپلائی کریں۔ دیکھیے، جب آپ ٹیکنیکل برانچ میں ٹیسٹ پاس کر لیتے ہو، اس کے بعد کراچی میں آپ کی ٹریننگ ہوتی ہے، تو اس کے بعد آپ ڈفرینٹ برانچز میں جا سکتے ہو۔ وہ آپریشن کا ہو سکتا ہے، وہ ریڈار آپریٹر کا ہو سکتا ہے، وہ رائڈر کا ہو سکتا ہے، سیلز مین کا ہو سکتا ہے۔ تو اوور آل میں آپ کو پریفر کروں گا کہ آپ ٹیکنیکل برانچ میں اپلائی کرو۔ اس کے بعد اگر ہم سیکنڈ برانچ کی اپلائی کریں، جو زیادہ میں پریفر کرتا ہوں وہ ہے نیول پولیس۔ نیول پولیس آپ نے دیکھا ہوگا، جب بھی آپ کسی سینٹر میں ٹیسٹ دینے جاتے ہو، ان لوگوں نے ہاکی، جس طریقے سے انڈیا والوں جو پولیس ہے انڈیا کے، جیسے ان کے کپڑے ہیں سیم لائک دیٹ ان کے بھی کپڑے، ٹھیک ہے۔ سو ان کی ڈیوٹی زیادہ تر سینٹرز میں ہوتی ہے، اینڈ آئی ول ریکمینڈ کہ آپ نیول پولیس میں اپلائی کرو۔ اور اگر آپ نیول پولیس کے ایلیجبلٹی کرائٹیریا کو ٹچ نہیں کرتے، دن میں پریفر کروں گا کہ آپ میرین برانچ میں اپلائی کرو۔ اب یہاں پر آپ کہیں گے سر فیمیل کے لیے ویکینسیز کہاں ہیں؟ تو وہ ہوتی ہیں فیمیل میڈیکل ٹیکنیشین، اوکے، اس پر ہم انشاءاللہ الگ سی ویڈیو بنائیں گے۔ اب اگر ہم آئے رجسٹریشن ڈیٹ کی طرف سے، بیٹا پہلے آپ کو پتا ہے کہ جنوری فروری میں اس کی جو ویکینسیز تھے وہ اناؤنسڈ ہو چکے ہیں، اور کرنٹلی ان لوگوں کے فائنل انٹرویو چل رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ سو انشاءاللہ 20 مئی تک ان کے جو انٹرویو ہے فائنلائزڈ ہو جائیں گے۔ سو اس کے بعد یہ کیا کریں گے، دوبارہ ویکینسیز کو اناؤنس کریں گے۔ سو جون یا پھر جولائی 2026 میں اس کے ویکینسیز اناؤنسڈ ہونے کے چانسز ہیں، اور انشاءاللہ اگست کے سٹارٹ میں آپ کے ٹیسٹ ہوں گے۔ اب یہاں پر آپ کے لیے ایک گڈ نیوز یہ ہے کہ میں نے ایک بہت ہی کمال کا کورس بنایا ہوا ہے، جو اگر آپ بائی کرنا چاہتے ہیں تو گیون نمبر پر میرے ساتھ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ نوٹس کی تھوڑی سی ڈیٹیلز آپ کے ساتھ شیئر کر لوں۔ اگر آپ جسٹ نوٹس بائی کرنا چاہتے ہیں، دیکھیں بیٹا، آپ بقایا اکیڈمیز آپ کو 1500 میں نوٹس دے دیں گے، لیکن اس سے پیپر نہیں آئے گا۔ میں جو آپ کو نوٹس پرووائڈ کروں گا اس کی پرائس ہوں گی، اگر آپ کوئزز نہیں لینا چاہتے، لائیو کلاسز نہیں لینا چاہتے، تو وہ نوٹس آپ کو پڑ جائیں گے 37 منٹ کے۔ اس میں کیمسٹری، فزکس، میتھس، انگلش، وربل اینڈ نان وربل شامل ہوں گے۔ کیمسٹری، فزکس، انگلش آپ کو چیپٹر وائز ملیں گے، اور اگر آپ لائیو کلاسز، ویکلی کوئزز لینا چاہتے ہیں، ٹیچر کا سپورٹ لینا چاہتے ہیں، تو پھر آپ کو یہی کورس فل اینڈ فائنل 4800 میں ملے گا۔ سو ون ٹائم انویسٹمنٹ ہے 4800، 5000 اتنے نہیں ہے، اور جب آپ کا فیوچر سیکیور ہوگا سو 4800 اتنے آپ کی فیوچر کے سامنے اس کی اتنی ویلیو نہیں ہے۔ سو رجسٹریشن ڈیٹ اگین بتاؤں گا، جون جولائی میں اناؤنسڈ ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ ٹیسٹ آپ کے سٹارٹ ہوں گے اگست میں۔ تو امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوں گی، کچھ نہ کچھ آپ کو سیکھنے کو ملا ہوگا۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں۔ اللہ حافظ۔